डियर रीडर्स, कैसे आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। तो हम आप लोगों के लिए लाए हैं आज न्यू नावल, न्यू राइटर का। तो नावल का नाम जैसे कि आप जानते हैं लास्ट एपिसोड में रिवील होगा, तब तक आपने इस नावल को भरपूर प्यार देना है, लाइक्स करने हैं, कमेंट्स करने हैं। तो चलें शुरू करते हैं। तर्क उल्फत की अजियत भी नशा जैसी है, कितना मुश्किल है मोहब्बत से गरेजा होना। लाइबा सीन। हनी व्हाट्स हैपन, यू बिहेव लाइक अ टिपिकल वन। हनी क्या हो गया है, तुम कैसे बच्चों की तरह बर्ताव कर रही हो? ज़ारून ने अपना तकिया कलाम कहते शबीरा के हाथ रोकते उसके काम में मुदाखलत की, जो कमरे में आने के बाद चीज़ों की तोड़ फोड़ करके अपने गुस्से का बरमला इजहार कर रही थी। व्हाट हैपन? बस जी, हर बार तुम्हारा ये व्हाट हैपन का अलाग मुझे मज़ीद तैश दिला देता है। वो स्टूपिड मैन आज भी उतना ही बदलिहाज है जितना अव्वल डे से था। मुझे मालूम नहीं था कि यहाँ आकर मैं खुद सरप्राइज़ हो जाऊंगी। तुमने उस बदबख्त पठान को कौन सा कर्ज देना है जो उसकी बिटर टॉकिंग को बियर कर रहे हो और अपनी फैमिली समेत खुद को भी हिजर की चक्की में ग्राइंड कर रहे हो? टेल मी फास्ट। और फिर मुझे बातें लहजों समेत याद रह जाती हैं। अपनी याददाश्त की एक यही चीज़ मुझे बेहद बुरी लगती है। हनी, क्या नाप शनाप बोलती हो? मैं भला क्यों किसी का मकरूज़ हो गया? बस एक गलती गले का तोप बन गई है। क्या ही अच्छा होता अगर मैं कभी अंसर से मिला ही ना होता, कम से कम अपने बीवी बच्चों के साथ तो होता। अब तो बेकार ज़िंदगी है, दूसरों की बीवी बच्चों को भी पालो और उनकी भी बातें सुनो और अपनी बीवी की भी। ट्रस्ट वर्ड का लकब लगा तो टेररिस्ट वर्ड का लकब लगा तो अंसर और हानिया के साथ है, लेकिन सज़ावार मैं खुद को महसूस कर रहा हूँ। बहुत बुरा हाल है मेरा हनी। बस किसी तरह अंसर और हानिया का फ़ेक पासपोर्ट बन जाए तो मेरी ज़िंदगी में भी अमन व अमान हो जाए। ज़ारून ने हनी को हक करते अपनी पोजीशन की वजाहत दी। तुम इतना क्यों डरा हुआ है जी? हनी को भी जब जी की बेबसी का अंदाज़ा हुआ तो गर्दन ऊपर करते ज़ारून का चेहरा अपने हाथों के प्याले में समोए बोली, डर की वजह भी बकौल तुम्हारे बदबख्त पठान की ज़ुबान ही है। तुम जानती हो ना वो कितना एहसान फरामोश है। अगर इस मुल्क में वो किसी के भी हत्या चढ़ गया तो मेरा नाम समेत पता पहले उनको बताएगा। बस इसीलिए मैं मजबूर हूँ उनकी हिफाजत करने के लिए, ताकि तुम लोगों की हिफाजत हो सके। मैं कोई खुशी से चहकते लहकते अंसर के ख़ानदान की कफ़ालत का बेड़ा नहीं उठाया। ये सब अपनी और अपनी फैमिली की बका के लिए ज़रूरी था, तो मुझे ये सब करना पड़ा। ऐसा नहीं कि मैं उसे यहाँ छोड़कर तुम लोगों के पास नहीं आ सकता। मुझे मजबूरी में इसके साथ रहना पड़ रहा है ताकि वो किसी से रब्ता ना कर लें और हमारी ज़िंदगी का बचा कुचा सुकून भी गारत ना हो जाए। जी ने हनी के माथे पर अपना रखते हुए आंखों का सुकून का सांस लिया था। जी, ये कब तक चलेगा? बस बहुत जल्द। अब अंसर की आज़ादी के साथ हम भी आज़ाद हो जाएंगे। एमएलसी की सज़ा ख़त्म हो जाए तो जॉनसन और कैलोन भी मेरी कोई मदद करने की हामी भर ही लेंगे। उनके अलावा तो किसी और से इस बारे में बात करना भी अपने पाँव पर खुद कुल्हाड़ी मारने के मुतरादिफ है। बस जहाँ इतना बर्दाश्त किया है वहाँ और थोड़ा अरसा और सही है नहीं। मैंने बस इसीलिए तुम्हें यहाँ से भेजा ताकि अंसर का रवैया तुम्हें नागुज़ीर लगता है तो फिर तुम अपना आपा खो देती हो। तुम तो ऐसे अंसर की बात कर रहे हो जैसे मैं फजूल ओवर रिएक्ट करती हूँ। वो पठान का बच्चा बहुत जिद करता है। तमाशा ज़िंदगी का तुमने खुद बनाया है। जो काबिल ना थे नफ़रत के उनसे खलूस निभाया है। हनी, मेरे ख्याल से तुम पाकिस्तान ही चली जाओ। ज़ारून ने नरूठेपन से कहते मुंह मोड़ लिया। जी, तुम भी चलो ना। कुछ अर्सा बच्चे बहुत उदास हो जाते हैं। जब एमएलसी रहा हो जाएगी तो तब की तब देखी जाएगी। हनी ने लाड से अपने बाजू ज़ारून के गले में डालते कहा। लेकिन हनी, ज़ारून बोल ही रहा था कि हनी ने आंखें दिखाते उसकी ज़ुबान को कफल लगा दिया तो जी भी होंठों पर उंगली रखते अच्छे बच्चे होने का सबूत देते खामोश हो गया। मैं कुछ नहीं सुनूंगी जी, या तो तुम भी चलो अदरवाइज़ मैं भी यहीं रहूंगी, शबीरा ने मुंह बसूरते हुए कहा। तो ज़ारून को वो इस वक्त बहुत अच्छी लगी। ठीक है, कुछ वक्त के लिए चलते हैं, मूड ठीक करो अब, और प्लीज़ मज़ीद मुझे बदबख्त पठान नामा नहीं सुनना। ज़ारून ने हंसते हुए कहा। चलो केक कट करें पहले। हनी ने जी का ध्यान अपनी आमद की असल वजह की तरफ करवाया तो वो दोनों को सब कुछ बुलाए बाहर की तरफ कदम बढ़ाते उस दिन को यादगार बनाने चल दिए। कुछ दिनों बाद कहानी ठीक बनती है, नज़ारे ठीक मिलते हैं। अमूमन वक्त अच्छा हो तो सारे ठीक मिलते हैं। हमें जो भी मिला अपना वही डसने में माहिर था। न जाने कैसे लोगों के सहारे ठीक मिलते हैं। अंसर ने हानि को देखकर ज़ारून की बाबत तंज किया, जबकि हानि अंसर की गोहर अफशानी सुनकर मुंह बसूर कर रह गई। उसका सारा ध्यान अफ़ा की तरफ था जो पिछले 2 दिन से बुखार में मुब्तला थी। अफ़ा, आप क्या खाना चाहती हो? मामा की जान बताओ, आपके लिए मामा क्या बना कर लाएं? हानी ने आंसर को इग्नोर करते हुए अपना सारा फोकस सफ़ा की तरफ किया। कुछ कहें जी, लो लाद कर ली लूँ, मी लो जी ला लो। कुछ नहीं, जी को याद कर रही हूँ, मी को जी ला दो। इफ़ा ने धीमी आवाज़ में आंसर के डर से अपना मुतालबा पेश किया। जी नहीं बोलते जाना, वो बड़े हैं ना, और आप फिक्र नहीं करो, मामा ने उनको बुलाया है, वो जल्दी आ जाएंगे।
لیکن پہلے آپ کچھ کہو ورنہ وہ کہیں گے افا تو بہت گندا بچہ بن گیا، بیمار بچے کو تو آپ کے ذی کو اچھا ہی نہیں لگتا، اگر آپ بیمار ہی رہی تو وہ بس اسم کو ہی باہر لے کر جایا کریں گے، اسی کے ساتھ کھیلا کریں گے۔ لو میکو شی لانا، نو مجھ کو بھی جانا ہے۔ افا نے اپنا آپ اگنور ہونے کا سوچتے ہانی کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی کاٹ دی۔ پھر اچھے بچوں کی طرح پہلے ٹھیک ہو جاؤ، جس کے لیے آپ کو بہت انرجی چاہیے جو کہ کھانے سے ہی مل جائے گی، تو چلو جلدی بتاؤ کیا لاؤں آپ کے لیے۔ ہانی نے بھی اپنا تیر نشانے پر لگتے دیکھ جلدی سے اصل مدعا کھولا۔ چاکلیٹ لوس، چاکلیٹ جوس۔ افا نے جلدی سے اپنی پسندیدہ کولڈ کافی کی فرمائش کی، وہ ٹھنڈا ہوتا ہے نا اور اس سے تو انرجی بھی نہیں ملتی۔ ہانی نے افا کو کچھ لائٹ لیکن صحت بخش غذا کھلانے کے لیے منہ بسور کر کہا، لئی میلو شئی چاہیے۔ نہیں مجھے یہی چاہیے۔ افا نے بھی انصر کی طرح ضد باندھ لی تھی، تو ہانی کے پاس افا کی بات ماننے کے علاوہ کوئی دوسرا آپشن نہیں بچا تھا، باپ کی بیٹی، اس لیے غصے سے پیر پٹکتی جاتے جاتے بھی دل کی بھڑاس باہر آواز نہ نکالی۔ بآواز بلند نکال گئی، بیٹیاں تو ہوتی ہی باپ کی ٹیٹو کاپی ہیں۔ انصر نے بھی پیچھے سے ہانک لگاتے افا کے ساتھ لیٹتے اس سے اپنے احسار میں لیا۔ ڈیڈا اونلی لوز می۔ افا نے بھی انصر کی آغوش میں چھپتے اسم کو زج کرنے کے لیے کہا جو اس کے پاس ہی گمسم لیٹا تھا۔ می سو ابھی لو یو مائی جانم، می آلسو بھی لو یو مائی جانم۔ ہشام تو بس افا کو بیمار دیکھ کر مرجھا گیا تھا، اس لیے تنگ کرنے کی بجائے لاڈ سے افا کے گال پر بوسہ دیتے اسے بھی سائڈ سے ہگ کیا۔ پوزیشن ایسی تھی کہ افا کے ایک طرف انصر تھا تو دوسری طرف ہشام، اور وہ سینڈوچ کے انڈے کی طرح درمیان میں حائل تھی۔ می لو لٹرنگ لے لورو، می یو شولوس نہیں شیئر کرتی۔ می کو بٹرنگ نہ کرو، می یو کو جوس نہیں شیئر کرتی۔ افا نے آنکھیں چھوٹی کرتے جان کو دھمکی دی، جانم ماما کو میں کہہ دیتا ہوں وہ 2 گلاس لے آئیں گی۔ انصر نے افا کی بات پر اسم کو خاموش ہوتا دیکھ کر اپنے ایک ہاتھ سے افا کے بالوں میں انگلیاں چلائیں، جبکہ دوسرے ہاتھ سے اسم کے بال بکھیرتے کہا، می لو شو شینا، می کو 2 پینا۔ افا نے ہاتھوں کی انگلیوں سے باقاعدہ 2 کا اشارہ کرتے کہا، جانم یو ایوری کچھ ٹیک، مجھ کو کچھ بھی نہیں وانٹ، بس سون سے فائن ہو جاؤ، می یو کو بہت مس کرتا۔ اسم نم لہجے میں کہتا آخر میں باقاعدہ رو ہی پڑا، اور پھر انصر افا کو ہکا بکا چھوڑتا اٹھتے ساتھ ہی روتے ہوئے باہر کو دوڑ لگا دی۔ ڈیڈا واٹس رانگ ود ہیسم، از ہی آلسو سک؟ نتھنگ نو جانم۔ انصر نے ہانی کا انتظار کرتے ہوئے افا کو باتوں میں لگایا تاکہ افا کا دھیان ہشام سے ہٹ جائے۔ وہ خود بھی ہشام کے اتنے جذباتی ہو جانے پر پریشان ہو گیا تھا، لیکن پہلے ہی جانم کی صحت ڈاؤن تھی، مزید ڈپریشن اس کے لیے ہانی کا تھا، اس لیے جانم کا دھیان ہٹانے کے لیے وہ انجل کے قصے سنانے لگا جو کہ جانم کی پسندیدہ ہابی تھی۔ میلو لب شایو شلے لی شور میں شانٹ شیر، می کو کب لائیو ملے گی انجل خور، می وانٹ ہر۔ افا ہر دفعہ کی طرح انجل سے ملاقات کر رونا دھونا مچا دیا۔ جانم آپ کی بولی سن کر تو وہ غصہ ہی ہو جائے گی، آپ باقی چھوڑیں، بس انجل کا نام صحیح لیا کرو نا۔ می شیخ لولی شنزل، میں صحیح بولی انجل۔ جی آپ صحیح بولی، میرے ہی کان بجتے ہیں۔ جانم چلو دیکھوں آپ کی ماما آپ کی چاکلیٹ لوس لے آئی، آپ وہ پیو بہت زیادہ، میں ابھی آیا۔ اب کی زبان میں بھی افا کی بولی کا ترک لگ گیا ہے، اور اگر میں کوئی انگلش کا ورڈ یوز کر لوں تو اسم سے مشابہت اختیار کر جاتی ہوں، تو پتہ کتنا امتیاز ہے لوگوں کے کول و قرار میں۔ ہانی نے کولڈ کافی کا گلاس افا کو اسٹرا ڈال کر دیتے ہوئے سہارے سے بٹھا کر تھما دیا اور انصر کی بے خبری پر ٹونٹ کیا، جسے خود اندازہ نہیں تھا کہ وہ کولڈ کافی کو افا کی زبانی چاکلیٹ لوس بول بیٹھا ہے۔ اوپس میرا دھیان نہیں تھا، خیر میں ہشام کو دیکھ کر آتا ہوں، آپ کا ہی انتظار کر رہا تھا۔ پلیز گائز پیچھے کی بیک گراؤنڈ کی وائسز کو ذرا اگنور کریں، یہاں بیک گراؤنڈ میں بچوں کا بہت شور ہوتا ہے۔ آپ یہاں جانم کے پاس ہی رہے، میں آیا، انصر نے ہانی کو حکم دیتے کہا۔ بیٹھ جائے واپس، میں اس کے پاس ہی گئی تھی پہلے، لیکن وہ افا کے بیڈ پر سویا ہوا ملا، اور پتہ کیا، اس کے فیس پر خشک آنسوں کے واضح نشان تھے۔ میں تو کوشش کی وہ اٹھ جائے، لیکن وہ بے سود لیٹا رہا، تو میں نے بھی اس کی ذہنی حالت کے پیش نظر اسے سونے دیا، یہ اس کے لیے بہتر ہے۔ ہانی نے انصر کو واپس بیٹھنے کا اشارہ کیا، وہ افا کی وجہ سے بہت ٹینس ہے، اللہ میری جانم کو جلد صحتیاب کرے تاکہ میرے دونوں بچے ہی پہلے جیسے ہو جائیں۔ انصر نے اپنا کافی کا گلاس پینا شروع کرتے دعا کی، آمین یا رب العالمین۔ انصر آپ افا کا مطالبہ مان جائیں نا، کوئی قباحت تو نہیں؟ زارون لالا کو بلانے میں اپنا چھوٹا بھرم
अपना झूठा भरम कायम रखने से कोई छोटा बड़ा नहीं होता। आप एक दफ़ा उनसे रब्ता करने की कोशिश ही कर लें, कोई माफ़ी तलाफ़ी की डिमांड नहीं करेंगे वो। और जब उन्हें इफ़ा की हालत का पता चलेगा तो वो खुद को रोक ही नहीं पाएंगे। देख लेना, आप खुद बुला ले जाना, आपको पता है मेरी उनसे नहीं बनती। अब अगर मैं उनको कुछ कहूँगा तो उन्हें गधे वाली फीलिंग आएगी। खैर बनती तो आपकी किसी से भी नहीं है, और आपकी ज़ुबान काबू में क्यों नहीं रही है अब इस गधे वाली फीलिंग खैरबंदी तो आपकी किसी से भी नहीं है, और आपकी ज़ुबान काबू में क्यों नहीं रहती है अब इस गधे वाली फीलिंग का क्या मतलब? आपने सुना तो होगा, ज़रूरत के वक्त गधे को भी बाप बनाना पड़ता है, और आपसे बंदी तो है मेरी। आपने सुना नहीं वो गाना, तू है तो मुझे और क्या चाहिए, तू है तो मुझे और क्या चाहिए, किसी की ना मदद ना दुआ चाहिए, तू है तो मुझे फिर क्या चाहिए। इतने संजीदा माहौल में भी बेवक्त अंसर का गाना प्लेबैक में गाना हानि की गोरियों के बावजूद भी पेश करना जानम के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखेर गया, जिसको महसूस करके बाकी दो भी हंस पड़े। लेकिन हंसते हंसते एकदम जानम की तबीयत ख़राब हो गई, जिसने माहौल को दोबारा सोगवार कर दिया। इफ़ा 4 दिनों से हॉस्पिटल में दाखिल थी, लेकिन कोई तसल्ली बख्श जवाब घर में मौजूद अंसर और हानि को नहीं मिल रहा था। ज़ारून को अंसर ने जानम की बिगड़ती हालत के पेश नज़र फौरी बुला लिया था। ज़ारून भी हानि के अंदाजे के ऐन मुताबिक पहली फ़्लाइट से लंदन पहुंच चुका था। वही जानम के साथ अस्पताल में 4 दिनों से ख्वार हो रहा था। मौसमी बुखार इतना ख़तरनाक हो जाएगा किसी ने सोचा ही नहीं था। अंसर को इस सब का जिम्मेदार भी ज़ारून ही लग रहा था, जिसने उन्हें नज़रबंद कर रखा था। अगर बर वक्त इलाज हो जाता तो मामला इतना ना बिगड़ता। अल्लाह अल्लाह करके हफ्ते के तवील इंतज़ार के बाद जानम ज़ारून समेत घर लौटी तो ज़ुबान से कुछ नहीं बोल रही थी। पहले तो सबने बीमारी का असर समझा, लेकिन जब मुसलसल खामोशी महसूस की तो अंसर ज़ारून के सर पर एहतसाब के लिए पहुँच गया। मेरी बेटी बोल नहीं रही जी, क्या वजह है? अंसर ने सीधा सीधा बात करना ही मुनासिब समझा। अंसर देखो, बात ऐसी है जी, मुझे तुम्हारे प्रोफेशनल अंदाज से कोफ्त होती है। सीधा मुद्दे पर आओ, क्यों कोई तमहीद ना बंद हो। अंसर ने ज़ारून को बात बनाते देख टोका। सीधे लफ्ज़ों में बताऊं तो वो गूंगी हो चुकी है। मौजे का इंतज़ार करो बस, अब जाकर तुम किसी अगर अपनी अना साइड में रख कर मुझे वक्त पर बुला लेते तो ये नौबत ना आती। मिस्टर अंसर, क्या बकवास है ये? एक बुखार ही तो हुआ था, उसे ज़रूर तुम लोग अपनी नाअहली छुपाने के लिए अब बहाने बनाओगे। मुझे बताना, ऐसी कौन सी बीमारी है जो बुखार से शुरू होकर बंदे को गूंगा कर दे? मैंने तो ऐसा कभी ना देखा ना सुना। मुझे पाकिस्तान वापस जाना है, फ़्लाइट का टाइम होने वाला है। मैं तुम्हारी एक कॉल पर अपनी बीमार बच्ची को छोड़ कर आया हूँ। जब मेरी यहाँ अब ज़रूरत ख़त्म हो चुकी है तो रुकने का जवाज़ नहीं बनता, इसलिए खुद ही सर्च कर लेना थॉमस एडिसन की हिस्ट्री। ऐसा ही केस है तुम्हारी बेटी का भी। अल्लाह हाफ़िज़। ज़ारून ने कहते साथ बाहर की राह ली। क्या बताऊं कि जो हंगामा बरपा है मुझ पर उन दिनों, कोई बहुत सख्त खफा है मुझसे। एक चुभन है कि जो बेचैन किए रहती है, ऐसा लगता है कुछ टूट गया है मुझसे। क्या मसला है अंसर? आप भी परेशान हैं और लाला भी बिना बताए चले गए। तुम्हारे लाला का तो दिमाग हिल गया है जाना, साला बकवास करता है, कुछ भी बोलता है। साला कौन? डैड, इस सब ने फ़ौरन सर उठाते सवाल किया। तुम सो जाओ जान, ये बच्चों की बातें नहीं। अंसर ने इसम की मौजूदगी के पेश नज़र मामला ठंडा रखना चाहा, लेकिन वो भी अंसर की औलाद था, एक बात को पकड़ने वाला। टेल मीना, इसम ने बैठते हुए पूछा। जोजा का लाला बंदे का साला होता है, सच कहा है ना? मैंने जाना, अंसर ने हानि की तरफ देखते कहा, जो उसकी तरफ खूंखार तेवर लिए देख रही थी। ओके ओके, जी मामा के लाला हैं तो वो यूं यानी बंदे के साला हैं। सही मालूम ना मी को? हाउ मच इंटेलिजेंट आई एम मैन, यू जी को साला स्पीक किया, बट यू सीम वेरी एंग्री। वाई एंड वाई? वसीम, तुम्हारा जी बोलता है कि हमारी जानम नहीं बोल सकती, अब वो डम हो गई है। कितना गंदा है ना तुम्हारा जी, फजूल बोल रहा था। अंसर ने हिस्म का हाथ पकड़कर उसे अपने साथ लगाते जैसे खुद को तसल्ली दी। जो भी ज़ारून ने उसे बताया वो बकवास ही था। अंसर, आपको तो मौका चाहिए लाला की शान में कसीदे पढ़ने का। लेकिन एक मिनट, क्या बोल रहे थे? आपके लाला ने जानम को दम बोला है? झूठ बोल रहे हैं ना आप? हानि अंसर की ज़ारून की बाबत टोकते उसके लफ्ज़ों पर गौर करती अजनबी का शिकार हुई। तुम किसी थॉमस एडिसन को जानती हो? मैं भी आपके साथ इस घर में ही बंद हूँ सालों से, तो किसी गोरे से जान पहचान कैसे हो सकती है मेरी? कुछ भी। जी ने बोला कि अगर मुझे मेरे सवाल का जवाब चाहिए तो मैं थॉमस एडिसन की हिस्ट्री मुलाजा करूँ, तो गूगल करें ना हिस्ट्री के लिए। मुझे लगा शायद ये यहाँ का किसी बंदे का नाम है। हाँ, सर्च ऑप्शन ठीक है, मैं देखता हूँ। ज़रूर की बात में कितना दम है। आप सिर्फ लाला को झूठा साबित करने के लिए पूछ रहे थे? नहीं, मुझे जानम की वजह से भी इस बारे में तहकीक करनी है। फिर ठीक है, जल्दी करें, अल्लाह ना करे कि कोई बुरी खबर मिले। बस बुरी खबर तो नहीं, लेकिन बुरी नज़र ज़रूर लगी है। यहाँ हम ही होते हैं, अब क्या हमारी नज़र लगेगी हमारी बच्ची को? अंसर, बस कर दें आप अब तो। तुम्हें याद नहीं तुम्हारे लाला की हानि ने जानब को बोलता देखकर क्या कहा था? इससे तो तुम गूंगी ही होती। मैं दावे से कहता हूँ उसी की काली ज़ुबान का असर है जो मेरी बेटी कुव्वत गोई
گویائی سے محروم ہو چکی ہے۔ کچھ بھی، ہانی نے اپنے سر پر ہاتھ مارتے کہا۔ اچھا رکو، سرچ ہو گیا ہے، یہ پڑھ لوں میرے ساتھ ہی؟ انصر نے موبائل درمیان میں لاتے کہا تو ہانی بھی اپنی توجہ پڑھنے پر مرکوز کرتی انصر کے پاس بیٹھ گئی۔ تھامس ایڈیسن مشہور عالم سائنسدان تھے۔ اپنے بچپن میں بخار کے باعث وہ قوت گویائی سے محروم ہو گیا۔ جب وہ چھوٹا تھا تو ایک دن وہ اسکول سے آیا اور ایک سر لفافہ اپنی والدہ کو دیا کہ استاد نے دیا ہے کہ اپنی ماں کو دو۔ ماں نے کھول کر پڑھا اور اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ پھر اس نے آواز بلند پڑھا، تمہارا بیٹا ایک جینیس ہے، یہ اسکول اس کے لیے بہت چھوٹا ہے اور یہاں اتنے اچھے استاد نہیں کہ اسے پڑھا سکیں، سو آپ اسے خود پڑھائیں۔ اس کے بعد اس کو پڑھانے کی ذمہ داری اس کی والدہ نے لے لی۔ سالوں بعد جب تھامس ایڈیسن کے ایک سائنسدان کے طور پر مشہور عالم ہو گیا اور اس کی والدہ وفات پا چکی تو وہ اپنے خاندان کے پرانے کاغذات میں کچھ ڈھونڈ رہا تھا کہ اسے وہی خط ملا۔ اس نے اس خط کو کھولا تو اس پر لکھا تھا، آپ کا بیٹا انتہائی کن ذہن اور ذہنی طور پر ناکارہ ہے، ہم اسے اب مزید اسکول میں نہیں رکھ سکتے۔ اس دن ایڈیسن نے اپنی ڈائری میں لکھا، تھامس ایلوا ایڈیسن ایک ذہنی ناکارہ بچہ تھا، پر ایک عظیم ماں نے اسے صدی کا سب سے بڑا سائنسدان بنا دیا۔ یہ کیا بکواس ہے، بخار بولنے کا کیا تعلق ہے، یہ سب شبیرہ خانم کی کالی زبان کا نتیجہ ہے، انصر نے موبائل کو پرکھتے ہوئے کہا۔ انصر ٹھنڈے ہو جاؤ، ایک تو بچوں کو کچھ ہو جائے تو مجھے ان سے زیادہ آپ کی ریئیکشن کی فکر لاحق ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس مسئلے کا بھی کوئی نہ کوئی حل نکال ہی دیں گے، آپ فکر نہ کریں۔ ہاں، جیسے ہمارے پہلے مسئلے تو فوری حل ہو جاتے تھے، جو یہ بھی ہو جائے گا۔ انصر کو کھو دیا نہ واپس جا سکے، اپنوں سے سالوں سے دور رہے ہم، اور اب یہ نئی آزمائش جہنم کی شکل میں۔ حد ہے، میری زندگی میں کبھی ٹھہراؤ آئے گا بھی یا نہیں؟ انصر نے موبائل کو سائیڈ سے اٹھا کر دور پھینک کر مارا، جس نے نتیجے میں چکنا چور ہوتا اپنی بے قدری پر ماتم کرنا زمین بوس ہوا۔ آپ کو سکون اس لیے میسر نہیں کیونکہ آپ نعمتوں پر شکر گزار بننے کی بجائے اپنی کمیوں کی شکایت کا رونا دھونا لے کر بیٹھ جاتے ہیں۔ اگر آپ اپنے آس پاس موجود خوشیوں میں خوش ہو کر اللہ کی رضا میں راضی ہو جائیں گے تو دلی سکون کے ساتھ ثواب بھی حاصل کریں گے۔ ویسے تو بہت کہتے ہیں، یہ نہیں سنا وہ نہیں سنا، کیا کبھی آپ نے نہیں سنا کہ اللہ اپنے بندوں سے کہتا ہے کہ اگر تم شکر کرو گے تو میں اور عطا کروں گا؟ ہانی نے سمجھانے کے لیے آیت کا سہارا لیا، لگتا ہے میں نے محرومیوں پر شکر کر لیا تھا جو اللہ اب مجھے وافر مقدار میں عطا کر رہا ہے۔ انصر نے اچھے بچوں کی طرح گردن اثبات میں ہلاتے ہانی کی مثال کو اپنی سوچ کے مطابق ڈھالتے ہوئے کہا۔ تو آپ نے بتانا ہے یہ ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو لائک مسٹ کریں اور کمنٹ بھی ایک اچھا سا کر دیں تاکہ رائٹر کی ذرا حوصلہ افزائی ہو جایا کرے۔ اور آپ کو بتانا یہ تھا کہ ہماری نیو ای بکس سٹارٹ ہو رہی ہیں، اس کے لیے آپ کو جلدی سے چینل پر 2K سبسکرائبر پورے کرنے ہوں گے، پھر فری آف کاسٹ آپ کو موسٹ رومانٹک ای بک یہاں پڑھنے کو ملیں گی۔